سوال ہے ابو البشر کس نبی کو کہتے ہیں؟ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام کو۔ سوال ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مزار مبارک کہاں ہے؟ جواب ہے بغداد میں۔ سوال ہے اہل جنت کا قد کتنا ہوگا؟ جواب ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اہل جنت کا قد 60 ہاتھ لمبا ہوگا۔ سوال ہے پہلی شہید اسلامی عورت حضرت سمیہ تھی، ان کو کس نے قتل کیا تھا؟ جواب ہے ابو جہل نے۔ سوال ہے جلا وطنی کی سزا کا آغاز کس دور میں ہوا؟ جواب ہے دور فاروقی میں۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے دعوت حق کن علاقوں میں دی؟ ہاران میں۔ سوال ہے حضرت عبد المطلب نے ایک منت ماننے پر کس کی پیدائش پر اس کے بدلے 100 اونٹ ذبح کیے؟ جواب ہے بیٹے حضرت عبداللہ کی پیدائش پر۔ سوال ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری اور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا پہلا لشکر کون سا ہے؟ جواب ہے لشکر اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت یوشع کی قیادت میں بنی اسرائیل کا ارض مقدس کے شہر اریحا اردن میں داخلہ کب ہوا؟ جواب ہے 1200 قبل مسیح۔ سوال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے عرصے تک خفیہ تبلیغ کی؟ جواب ہے 3 سال تک۔ سوال ہے رحلت کے آخری دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کیا لقب دیا تھا؟ جواب ہے سید النساء العالمین۔ سوال ہے سورہ بقرہ کا کیا مطلب ہے؟ جواب ہے سورہ بقرہ کا مطلب گائے ہیں۔ سوال ہے قرآن پاک کے کس پارہ میں صرف ایک سورت ہے؟ جواب ہے دوسرا پارہ میں۔ سوال ہے قرآن مجید میں ام الخبائث کا نام کس شے کو دیا گیا ہے؟ جواب ہے شراب کو۔ قیامت کے دن حساب کتاب کے بعد جانور کہاں جائیں گے؟ انہیں فنا کر دیا جائے گا۔ کون سی 3 چیزیں گناہ کی بنیاد ہیں؟ ایک تکبر جس نے ابلیس کو شیطان بنا دیا، 2 ہرس جس نے آدم علیہ السلام کو جنت سے نکلوایا، 3 حسد جس کی وجہ سے بھائی نے بھائی کو قتل کیا۔ سوال ہے کون سے 2 پیغمبر بن باپ کے تھے؟
जवाब है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत आदम अलैहिस्सलाम। सवाल है हिजरत हबशा के वक्त हबशा के बादशाह का नाम क्या था? जवाब है असहामा। सवाल है अल-हाकुमुत तकासुर, इस आयत में अल-हाकुमु से क्या मुराद है? जवाब है तुम्हें गाफिल कर दिया। सवाल है अल्लाह ताला ने सबसे पहले किस जानवर को पैदा फरमाया? जवाब है मछली को। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा मदीना मुनव्वरा किस तरह पहुंची थी? हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा गज़वा बरसी में कैदी की हैसियत से आई थी। परिंदों में सबसे ज्यादा अरसे तक जिंदा रहने वाला परिंदा कौन सा है? परिंदों में सबसे ज्यादा अरसे तक जिंदा रहने का रिकॉर्ड कौवे का है। जिस पहाड़ पर हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जाकर ठहरी थी उसकी ऊंचाई कितनी थी? उस पहाड़ की ऊंचाई 40 हाथ थी। सवाल है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलाने के लिए जो आतिशकदा जलाया गया था उसका हुज्म क्या था? जवाब है 14 कोस का अहाता था और ऊंचाई 100 गज थी। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम किस मशहूर चीज के मौजिद थे? साबुन के। सवाल है हजरत लूत अलैहिस्सलाम की परवरिश किसने की थी? जवाब है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। सवाल है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की वफात पर कितने दिन तक शोक की कैफियत रही? जवाब है 70 दिन तक। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमशीर गान कितनी थी? जवाब है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई भी हमशीर गान नहीं थी। दूसरे आसमान का नाम क्या है और वो किस चीज का बना हुआ है? दूसरे आसमान का नाम अरफलून है जो सफेद चांदी से तैयार किया गया है। सूरह बकरा का नाम बकरा क्यों रखा गया? क्योंकि इस सूरत में एक गाय का जिक्र है और अरबी में बकरा गाय को कहते हैं। फर्ज नमाज पढ़ने के बाद नमाजी ने कौन सा ऐसा काम किया कि इसकी पढ़ी नमाज बेकार गई? जुम्मा छोड़कर जोहर पढ़ने थे। सवाल है कुरान मजीद में कितने अस्मा है जिनका कुरान मजीद में जिक्र है? जवाब है कुरान मजीद के 55 अस्मा का जिक्र कुरान मजीद में मौजूद है। सवाल है कौम समूद के कौन से लोग सालेह अलैहिस्सलाम की नबूवत पर ईमान लाए थे?
जवाब है गरीब लोग। किस मजहब में जिना के जुर्म में मर्द का उज़ू काट दिया जाता है? हिंदू मजहब में अगर कोई लड़की हम कौम से जिमा करे तो कोई सजा नहीं। अगर वेश और खश्तरी औरत शोदर से जिमा की मुर्तकिब हो तो शोदर का उज़ू काट दिया जाता है। कौन सी चीज अल्लाह ताला का तहबंद है और कौन सी चीज अल्लाह की चादर? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला फरमाता है, इज्जत मेरा तहबंद है और किब्रियाई मेरी चादर है। जो शख्स इन दो में से किसी को मुझसे छीनेगा मैं उसे अजाब में मुब्तला कर दूंगा। नाबीना अफराद को किस किस्म के ख्वाब दिखाई देते हैं? नाबीना अफराद को ख्वाब में कुछ भी दिखाई नहीं देता है। वो बीना अफराद की तरह ख्वाब नहीं देखते। सवाल है, वो कौन से सहाबी थे जिनकी शहादत के बाद लाश को जमीन निकल गई थी? जवाब है हजरत खुबैब बिन अदी रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है, यजीद कितनी मुद्दत तक हुक्मरान रहा? जवाब है 4 साल। सवाल है, इस्लाम में ज़रई पैदावार पर कौन सा टैक्स लागू होता है? जवाब है अशर। उन नाबीना सहाबी का नाम बताएं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया था। वो नाबीना सहाबी जिन्होंने इस्लाम कबूल किया था उनका नाम हजरत अब्दुल्ला बिन अबी मक्तूम रजी अल्लाह ताला अन्हु है। बैतुल अतीक किसको कहा जाता है? खाना काबा को। सवाल है, तयम्मुम के साथ कितनी नमाजें अदा की जा सकती हैं? जवाब है जब तक तयम्मुम ना टूट जाए। झूठी नबूवत का दावा करने वाला कौन शख्स कैद के अंदर ही मर गया? अब्दुल्ला बिन मैमून ने खलीफा मामून के ज़माने में नबूवत का दावा किया था। मामून ने उसको कैद में बंद करवा दिया। ये कैद ही के अंदर मर गया। सवाल है, हजरत जर्जीस अलैहिस्सलाम किसके लिए नबी बनाकर भेजे गए? जवाब है मुल्क शाम के लिए। हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा को मेहर में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने क्या चीज पेश की थी? जर्रा खत्मी, जो कीमत में 480 दरम थी। ये जर्रा हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो को जंगे बदर के बाद दी थी। सवाल है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दीनी तरबियत किसने की? जवाब है हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भाई कितने थे? जवाब है कोई नहीं। दज्जाल की दाईं आंख कानी होगी या बाईं?
دجال کی سیدھی آنکھ کانی ہوگی اور انگور کی طرح باہر نکلی ہوگی جس پر سفید چمڑی ہوگی۔ سوال ہے سفر معراج میں مسجد اقصی میں مؤذن کے فرائض کس نے ادا کیے تھے؟ جواب ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے۔ طوفان نوح علیہ السلام کے بعد سب سے پہلا شہر جو آپ علیہ السلام نے آباد کیا وہ کون سا تھا؟ جدان۔ سوال ہے قرآن کریم میں نماز سے متصل ارکان اسلام میں سے کس رکن کا کثرت کے ساتھ ذکر ہے؟ جواب ہے زکوٰۃ کا۔ سوال ہے قوم سمود کا نسب کس نبی سے ملتا ہے؟ جواب ہے سمود دراصل ایک شخص کا نام تھا، اس کی اولاد قوم سمود کہلائی اور اس کا نسب حضرت نوح علیہ السلام سے جا ملتا ہے۔ سوال ہے کس مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے معصوم پیدا کیا ہے؟ جواب ہے اللہ نے فرشتوں کو معصوم پیدا کیا ہے۔ سوال ہے وہ کون سا عمل کرنے سے عورت کو 1000 شہیدوں کا ثواب ملتا ہے؟ جواب ہے شوہر سے اچھا سلوک کرنا۔ ملکہ بلقیس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے کون سے تحائف بھجوائے؟ ملکہ بلقیس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے بہت سے ہدیے اور تحائف اور 7 اینٹیں سونے کی اور چاندی کی اور 7 پردے زر بف کے آپ علیہ السلام کے پاس بطور ہدیہ و تحائف ارسال کیے۔ سوال ہے وہ کون سا شرک ہے جو اکثر لوگوں میں عام طور پر پایا جاتا ہے؟ جواب ہے غیر اللہ کی قسم کھانا۔ کون سی 3 صورتیں ہیں جن کو پڑھ کر خواب میں جنت اور جہنم نظر آتے ہیں؟ ایک حدیث کے مطابق سورہ انشقاق، سورہ انفطار اور سورہ التکویر رات کو پڑھ کر سونے سے خواب میں جنت اور دوزخ کا منظر نظر آتا ہے۔ آپ کے گھر کی کون سی جگہ آپ کو بیمار کرتی ہے؟ انسان کے گھر کی واحد جگہ جو انسان کے لیے طرح طرح کی بیماریوں کا باعث بنتی ہے وہ جگہ بیت الخلاء ہے، کیونکہ بیت الخلاء میں خبیث جنات کا ٹھکانہ ہوتا ہے اور دعا نہ پڑھنے والے کو یہ غلیظ چیزیں متاثر کرتی ہیں۔ 90% روحانی اور 50% جسمانی بیماریوں کا تعلق صرف بیت الخلاء سے ہے۔ ان سے بچنے کے لیے بیت الخلاء کی دعا پڑھنی ضروری ہے۔ بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ سوال ہے ان صحابی کا نام بتائیں جنہوں نے اوتاس کی جنگ میں اپنے 9 بھائیوں کو قتل کیا۔ جواب ہے ان صحابی کا نام حضرت ابو عامر اشری رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ بتائیں حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے درمیان کتنے سال کا عرصہ گزرا؟ 600 سال کا زمانہ گزرا۔ سوال ہے پیدائش کے وقت بچہ کون کون سے رنگ دیکھتا ہے؟ جواب ہے کالا اور لال۔ سوال ہے جنگ احد میں مسلمانوں کا نعرہ کیا تھا؟
जवाब है उम्मत उम्मत, मारो मारो। सवाल है हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो को किस सहाबी ने खरीद कर आजाद किया था? जवाब है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल है हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो को असहाबे बदर में शुमार किया जाता है या नहीं? जवाब है किया जाता है, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कब तक हजरत बीबी आसिया के जेरे कफालत रहे? 30 बरस तक। सवाल है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े महशर के दिन जो सजदा करेंगे वो कितने दिन का होगा? जवाब है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महशर के दिन का सजदा 1 हफ्ता तक रहेगा। सवाल है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस मस्जिद को जलाने का हुक्म दिया? जवाब है गज़वा तबूक के बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद ज़र्रार को जला देने का हुक्म दिया जो मुनाफिकों की साजिश का मरकज थी। रिस्क को कौन सी चीज आपके पास खींच लाती है? इस्तग़फ़ार की कसरत। सवाल है ताइफ अमीरों का शहर था, इनमें सरदार कबीला कौन सा था? जवाब है बनु उमैर। सवाल है कुरान पाक की किस सूरत का नाम एक जानवर के नाम पर दिया गया है? जवाब है सूरह नमल, जिसका नाम चूंटी की निस्बत से नमल दिया गया है। कुरान मजीद में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का नाम कितनी मर्तबा आया है? कुरान मजीद में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का नाम 135 मर्तबा आया है। किसको फातेह सिंध कहते हैं? मोहम्मद बिन कासिम को। कौन से नबी सिर्फ 33 साल इस दुनिया में रहे? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। सवाल है क्या हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो जंग बद्र में शरीक थे? जवाब है जी नहीं, हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो जंग बद्र में शरीक नहीं थे। वो कौन सा इस्लामी मुल्क है जहां अवाम को किसी किस्म का टैक्स नहीं देना पड़ता? कोयत।